में आगे बढ़ते हैं। ऑन टू इंटरनेशनल न्यूज। गजा पर इजरायली जारियत को आज 746वां दिन है। गजा अमन मंसूबे पर दस्तखतों और जंगबंदी ऐलान को एक हफ्ता गुजर चुका है, मगर इसके बावजूद इजराइल की गजा पर बमबारी जारी है। जंगबंदी ऐलान से अब तक 100 फलस्तीनी गजा में शहीद जबकि 300 से जायद जख्मी किए जा चुके हैं। इजरायली वजीर आजम के धमकी आमेज बयानात के बाद अमरीकी वफद जंगबंदी मुआहदे को बचाने के लिए इजराइल पहुंच चुका है। अल जजीरा के मुताबिक 10 अक्टूबर से अब तक गजा 80 बार जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी कर चुका है। हालांकि हमास जंगबंदी मुआहदे के तहत यरगमालियों की लाशें भी वापस कर रहा है। रेड क्रॉस के जरिए 13वीं यरगमाली की लाश भी इजराइल के हवाले की जा चुकी है। नाज़रीन, इतवार को इजरायली वजीर आजम नेतन्याहू ने रफा क्रॉसिंग खोलने से भी इंकार करते हुए कहा कि रफा क्रॉसिंग दोबारा खोलने का फैसला इस बात पर मुनहसिर होगा कि हमास अपने इस वादे पर किस हद तक अमल करती है कि जिसमें हलाक यरगमालियों की लाशें वापस करने और तयशुदा फ्रेमवर्क का निफाज शामिल है। साथ ही ये धमकी भी दे डाली कि गजा में जंग हमास के गैर मुसल्लह होने तक खत्म नहीं होगी। सिर्फ इतवार के दिन इजरायली फोर्सेज ने गजा पर 153 टन वजनी बम भी गिराया। साथ ही इजराइल ने हमास पर यह इल्जाम भी लगाया कि वो जंगबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करते हुए इजराइल पर हमला कर रहे हैं। हमास ने इल्जामात को मुस्तरद किया है, जबकि सदर ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर ने भी इजरायली दावे की नफी करते हुए यह कहा है कि हमास अपने वादों पर अमल कर रही है। गजा अमन मुआहिदा 100% कामयाब होगा, हम इसकी नाकामी के मुतहम्मिल नहीं हो सकते। जब उनसे गजा के हालात से मुतल्लिक सवाल पूछा गया तो उनका कहना था कि गजा मुकम्मल तौर पर तबाह हो चुका है और जब मैं वहां गया तो ऐसे लग रहा था कि किसी ने जोरी बम गिरा दिया। इजरायली हमलों और धमकियामेज बयानात के बावजूद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप बजिद हैं कि जंगबंदी अब भी नाफिजुल अमल है। साथ ही ये भी धमकी दे रहे हैं कि अगर हमास ने जंगबंदी मुआहदे की पासदारी ना की तो वो इजराइल को दोबारा गजा में दाखिल होने और हमास को मुकम्मल तौर पर खत्म करने का हुक्म दे सकते हैं। नेतन्याहू की तरफ से जंग जारी रखने और रफा क्रॉसिंग को बंद रखने के ऐलान के बाद अमरीकी नायब सदर जेडी वैंस, सदर ट्रंप के दामाद जैरेड कुशनर, खसूसी एलची बराए मशरक़ वस्ता स्टीव विटकॉफ और मिस्र के इंटेलिजेंस चीफ हंगामी दौरे पर इजराइल पहुंच चुके हैं ताकि गजा जंगबंदी मुआहदे को बचाया जा सके। दूसरी जानिब हमास वफ्द के सरबराह खलील हया भी दौरा कहर मुकम्मल करने के बाद दोहा पहुंच चुके हैं। तज्जियाकारों के मुताबिक गजा अमन मुआहिदा एक नाजुक तरीन मरहले में दाखिल हो चुका है और अमरीकी वफ्द का इजराइल पहुंचना इस बात की अलामत है कि वाशिंगटन किसी भी कीमत पर इस मुआहिदे को नाकाम नहीं होने देना चाहता। बीबीसी ने इजरायली फौज की गजा में पोजीशन से मुतल्लिक ये लिखा है कि इजरायली फौज अपनी नई पोजीशन की निशानदही के लिए एक येलो लाइन लगा रही है कि जो पहले मरहले के मुकम्मल होने को वाज़ेह करता है। बीबीसी ने व्हाइट हाउस ज़राए का हवाला देते हुए लिखा है कि जंगबंदी को 10 दिन हो चुके हैं। अगले मरहले में गजा पट्टी की हुक्मरानी और गजा एन्क्लेव में हमास की जगह एक नई हुकूमत कायम करना है और यह हुकूमत एक टेक्नोक्रेटिक गैर सियासी फलस्तीनी कमेटी के जरिए आर्जी अबूरी हुकूमत के तहत चलाई जाएगी कि जो गजा में लोगों के लिए रोजाना अवामी खिदमात की फरामी और म्यूनिसिपैलिटी चलाने की जिम्मेदार होगी। ये कमेटी अहल फलस्तीनियों और बैनुल अक़वामी माहिरीन पर मुश्तमिल होगी कि जिसकी निगरानी एक नए बैनुल अक़वामी अबूरी इदारे बोर्ड ऑफ पीस से होगी, जबकि इस बोर्ड की सरबराही सदर ट्रंप खुद करेंगे। गजा में अमन व अमान कायम करने के लिए मुस्तकबिल में तश्कील पाने वाली पुलिस फोर्स के अफसरान को तरबियत देने की तजवीज़ भी सामने आई है। फ्रांसीसी वजीर खारजा का यह कहना है कि वो पुलिस अफसरान की तरबियत में मदद के लिए गजा में यूरोपियन यूनियन के मिशन की तैनाती की तजवीज़ पेश करेंगे, जबकि सदर ट्रंप के खसूसी एलची स्टीव विटकॉफ का यह मानना है कि गजा की तामीर नौ पर तकरीबन $50 अरब लागत आएगी। माली नुकसान से हटकर जो नफसियाती और जानी नुकसान गुज़िश्ता 2 सालों के दौरान गजा के बासियों का हुआ है वो नाकाबिले बयान है एंड नोबडी इज अकाउंटिंग फॉर दैट टू बी फेयर। और अब जो कैदी इजरायली जेलों से रिहा किए जा रहे हैं उनकी दर्द भरी दास्तानें रोंगटे खड़े कर देने के लिए काफ़ी है। अल जजीरा ने ऐसे मुतअद्दिद फ़लस्तीनियों के इंटरव्यू शाया किए हैं नाजरीन कि जिन्हें इजरायली जेलों से रिहा किया गया है। गुज़िश्ता साल इजरायली जेल से रिहा होने वाले आज़मी नाडिर ने बात करते हुए कहा कि इजरायली जेलों में कैदियों की हालत बहुत ख़राब है। 6 माह तक उनका कोई इलाज नहीं किया जाता। खस्ताहाल जेलों में कैदियों को स्केबीज की बीमारी भी लग जाती है। उन्हें खाने को नहीं कुछ दिया जाता कि जिससे वो हड्डियों के ढांचे बन जाते हैं। अल जजीरा ने सहाफ़ी अल अहावी और महमूद अबू अल फूल के इंटरव्यूज़ नशर किए हैं। अल अहावी को 2 साल कबल इजरायली फ़ौज ने गिरफ्तार किया, मगर जब उन्हें रिहा किया गया तो वह हड्डियों का ढांचा थे। उनका वजन 97 किलो से कम होकर 57 किलो हो गया था, जबकि महमूद अबू अल फूल जब जेल से गए वो आंखों से देख सकते थे। जेल से जब बाहर आए, रिहाई मिली तो उनकी आंखें उनसे छीन ली गई।
برطانوی اخبار دی گارڈین نے بھی اسرائیلی جیلوں سے قید ایسے متعدد فلسطینیوں کے انٹرویو شائع کیے ہیں کہ جنہیں اسرائیل نے بدترین تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ سی این این نے ایک ایسی ماں کی سٹوری بھی شائع کی کہ جس نے اپنے بیٹے کی تلاش میں 100 لاشیں ایسی دیکھ لیں گزرتے گزرتے کہ وہ اپنے بیٹی کی شناخت کر سکے۔ جسٹ ٹرائی ٹو امیجن دا ٹراما۔ اس سیگمنٹ کی تیاری کے لیے ناظرین ہم نے اپنی ریسرچ کے دوران ایسی دل دہلا دینے والی ویڈیوز بھی دیکھی کہ جو اس قابل ہی نہیں کہ ہم آپ کو دکھا سکیں۔ The charred remains, the dead bodies، کس طرح جلی ہوئی دھسی ہوئی جسم، وہ ہم آپ کو دکھا بھی نہیں سکتے۔ And imagine this is just the tip of the iceberg۔ صرف اتوار کے دن اسرائیلی فورسز نے غزہ پر 153 ٹن وزنی بم بھی گرایا۔ ساتھ ہی اسرائیل نے حماس پر یہ الزام بھی لگایا کہ وہ جنگ بندی معاہدے کی خلاف ورزی کرتے ہوئے اسرائیل پر حملہ کر رہے ہیں۔ حماس نے الزامات کو مسترد کیا ہے، جبکہ صدر ٹرمپ کے داماد جیرڈ کشنر نے بھی اسرائیلی دعوے کی نفی کرتے ہوئے یہ کہا ہے کہ حماس اپنے وعدوں پر عمل کر رہی ہے۔ غزہ امن معاہدہ 100% کامیاب ہوگا، ہم اس کی ناکامی کے متحمل نہیں ہو سکتے۔ جب ان سے غزہ کے حالات سے متعلق سوال پوچھا گیا تو ان کا کہنا تھا کہ غزہ مکمل طور پر تباہ ہو چکا ہے، اور جب میں وہاں گیا تو ایسے لگ رہا تھا کہ کسی نے جوری بم گرا دیا۔ اسرائیلی حملوں اور دھمکیاں آمیز بیانات کے باوجود امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بضد ہیں کہ جنگ بندی اب بھی نافذ العمل ہے۔ ساتھ ہی یہ بھی دھمکی دے رہے ہیں کہ اگر حماس نے جنگ بندی معاہدے کی پاسداری نہ کی تو وہ اسرائیل کو دوبارہ غزہ میں داخل ہونے اور حماس کو مکمل طور پر ختم کرنے کا حکم دے سکتے ہیں۔ نیتن یاہو کی طرف سے جنگ جاری رکھنے اور رفح کراسنگ کو بند رکھنے کے اعلان کے بعد امریکی نائب صدر جے ڈی وینس، صدر ٹرمپ کے داماد جیرڈ کشنر، خصوصی ایلچی برائے مشرق وسطیٰ اسٹیو وٹکوف اور مصر کے انٹیلیجنس چیف ہنگامی دورے پر اسرائیل پہنچ چکے ہیں تاکہ غزہ جنگ بندی معاہدے کو بچایا جا سکے۔ دوسری جانب حماس وفد کے سربراہ خلیل الحیا بھی دورہ قہر مکمل کرنے کے بعد دوحہ پہنچ چکے ہیں۔ تجزیہ کاروں کے مطابق غزہ امن معاہدہ ایک نازک ترین مرحلے میں داخل ہو چکا ہے، اور امریکی وفد کا اسرائیل پہنچنا اس بات کی علامت ہے کہ واشنگٹن کسی بھی قیمت پر اس معاہدے کو ناکام نہیں ہونے دینا چاہتا۔ بی بی سی نے اسرائیلی فوج کی غزہ میں پوزیشن سے متعلق یہ لکھا ہے کہ اسرائیلی فوج اپنی نئی پوزیشن کی نشاندہی کے لیے ایک یلو لائن لگا رہی ہے کہ جو پہلے مرحلے کے مکمل ہونے کو واضح کرتا ہے۔ بی بی سی نے وائٹ ہاؤس ذرائع کا حوالہ دیتے ہوئے لکھا ہے کہ جنگ بندی کو 10 دن ہو چکے ہیں۔ اگلے مرحلے میں غزہ پٹی کی حکمرانی اور غزہ انکلیو میں حماس کی جگہ ایک نئی حکومت قائم کرنا ہے، اور یہ حکومت ایک ٹیکنوکریٹک غیر سیاسی فلسطینی کمیٹی کے ذریعے عارضی عبوری حکومت کے تحت چلائی جائے گی کہ جو غزہ میں لوگوں کے لیے روزانہ عوامی خدمات کی فراہمی اور میونسپیلٹی چلانے کی ذمہ دار ہوگی۔ یہ کمیٹی اہل فلسطینیوں اور بین الاقوامی ماہرین پر مشتمل ہوگی کہ جس کی نگرانی ایک نئے بین الاقوامی عبوری ادارے بورڈ آف پیس سے ہوگی، جبکہ اس بورڈ کی سربراہی صدر ٹرمپ خود کریں گے۔ غزہ میں امن و امان قائم کرنے کے لیے مستقبل میں تشکیل پانے والی پولیس فورس کے افسران کو تربیت دینے کی تجویز بھی سامنے آئی ہے۔ فرانسیسی وزیر خارجہ کا یہ کہنا ہے کہ وہ پولیس افسران کی تربیت میں مدد کے لیے غزہ میں یورپین یونین کے مشن کی تعیناتی کی تجویز پیش کریں گے، جبکہ صدر ٹرمپ کے خصوصی ایلچی اسٹیو وٹکوف کا یہ ماننا ہے کہ غزہ کی تعمیر نو پر تقریباً $50 ارب لاگت آئے گی۔ مالی نقصان سے ہٹ کر جو نفسیاتی اور جانی نقصان گزشتہ 2 سالوں کے دوران غزہ کے باسیوں کا ہوا ہے وہ ناقابل بیان ہے، and nobody is accounting for that to be fair۔ اور اب جو قیدی اسرائیلی جیلوں سے رہا کیے جا رہے ہیں ان کی درد بھری داستانیں رونگٹے کھڑے کر دینے کے لیے کافی ہے۔ الجزیرہ نے ایسے متعدد فلسطینیوں کے انٹرویو شائع کیے ہیں ناظرین کہ جنہیں اسرائیلی جیلوں سے رہا کیا گیا ہے۔ گزشتہ سال اسرائیلی جیل سے رہا ہونے والے عازمی نادر نے بات کرتے ہوئے کہا کہ اسرائیلی جیلوں میں قیدیوں کی حالت بہت خراب ہے، 6 ماہ تک ان کا کوئی علاج نہیں کیا جاتا۔ خستہ حال جیلوں میں قیدیوں کو سکیبیز کی بیماری بھی لگ جاتی ہے، انہیں کھانے کو نہیں کچھ دیا جاتا کہ جس سے وہ ہڈیوں کے ڈھانچے بن جاتے ہیں۔ الجزیرہ نے صحافی الاہاوی اور محمود ابو الفول کے انٹرویوز نشر کیے ہیں۔ الاہاوی کو 2 سال قبل اسرائیلی فوج نے گرفتار کیا، مگر جب انہیں رہا کیا گیا تو وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ تھے۔ ان کا وزن 97 کلو سے کم ہو کر 57 کلو ہو گیا تھا، جبکہ محمود ابو الفول جب جیل سے گئے وہ آنکھوں سے دیکھ سکتے تھے۔ جیل سے جب باہر آئے، رہائی ملی تو ان کی آنکھیں ان سے چھین لی گئی۔ برطانوی اخبار دی گارڈین نے بھی اسرائیلی جیلوں سے قید ایسے متعدد فلسطینیوں کے انٹرویو شائع کیے ہیں کہ جنہیں اسرائیل نے بدترین تشدد کا نشانہ بنایا ہے۔ سی این این نے ایک ایسی ماں کی سٹوری بھی شائع کی کہ جس نے اپنے بیٹے کی تلاش میں 100 لاشیں ایسی دیکھ لیں گزرتے گزرتے کہ وہ اپنے بیٹی کی شناخت کر سکے۔ جسٹ ٹرائی ٹو امیجن دا ٹراما۔ اس سیگمنٹ کی تیاری کے لیے ناظرین ہم نے اپنی ریسرچ کے دوران ایسی دل دہلا دینے والی ویڈیوز بھی دیکھی
کہ جو اس قابل ہی نہیں کہ ہم آپ کو دکھا سکیں. The charred remains, the dead bodies, کس طرح جلی ہوئی دھسی ہوئی جسم وہ ہم آپ کو دکھا بھی نہیں سکتے. And imagine this is just the tip of the iceberg. اجازت دیجیے. Good night. اللہ حافظ.